अस्सलाम वालेकुम, खबरदार में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन और हज़रात, हम सुनते आए हैं कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और किसान इसकी रीढ़ की हड्डी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस रीढ़ की हड्डी के साथ हम सलूक कर रहे हैं अपेंडिक्स वाला। हुकूमत और मीडिया जिस अंदाज से इस प्रॉब्लम के साथ सरफे नजर बरत रहे हैं, उससे लगता है कि ये अपेंडिक्स बाकायदा निकाल कर फेंक दी गई है। अब नवाज शरीफ साहब ने अनाउंस किया है 341 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज, लेकिन यकीन कीजिए ये ऊंट के मुंह में जीरा है। याद रखिए, किसान जो 60% ऑफ इकोनॉमी है, 65% ऑफ पॉपुलेशन है, अगर वो एलिमिनेट हुआ तो कोई वजह नहीं कि ये माशरा जिंदा बच रहे। आज इस हवाले से गुफ्तगू के लिए हमने जहमत दे रखी है दो मेहमानों को। जमशेद चीमा साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप पीटीआई के सरगर्म कारकुन हैं, लेकिन आपकी वजह शोहरत एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चरिस्ट के मसाइल भी हैं। बॉस के खवास हम बाद में बयान करेंगे, बताएंगे क्या क्या गुल खिलाते हैं, इनकी मसरूफियात क्या है, बैनुल अक़वामी नौइयत की शख्सियत है और इनकी स्पेशलिटी है कि ये किसान मुकाओ तहरीक के अलंबरदार हैं। आगाज करेंगे गुफ्तगू का आपसे। ये फरमाइए कि ये हमारे एग्रीकल्चर के बुनियादी मसाइल हैं क्या, और किसान इस कदर तेजी के साथ क्यों तलफ हो रहा है? इसकी पहली वजह तो ये है कि उसकी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन ज्यादा है। मतलब इस वक्त पाकिस्तान में इंडिया से खाद यूरिया हो या डीएपी हो 4 गुना ज्यादा कीमत पे है। अगला जो इशू है कि उसकी जो प्रोड्यूस है बिकती नहीं है। मसलन आप कह लें कि जब इनपेरिशेबल जो चीजें गलती सड़ती नहीं है, वो जब हार्वेस्टिंग सीजन, जब कटाई का सीजन होता है, उस वक्त 20% एवरेज सस्ती होती हैं और जब सीजन खत्म होता है तो 20% महंगी हो जाती हैं। इसके साथ जो दूसरा इशू है वो ये है कि पेरिशेबल में तकरीबन 5 से लेकर 15 गुना, जब टमाटर का सीजन आता है तो 15 गुना सस्ता होता है, अब सीजन जाता है तो 15 गुना महंगा होता है। किसान जो है, जो 21% जीडीपी का शेयर है, उसको जो लोन मिलता है पाकिस्तान में वो 3% है। और जो बैंकिंग सिस्टम उसको लोन देता है, वो आढ़ती को जो लोन देता है वो भी उसी का गिनता है। और साथ ही ये है कि जो आढ़ती उसको लोन देता है, जब 3 महीने के उधार पे जो खाद, दवाई, बीज, डीजल देता है, वो एवरेज 25% महंगा करता है। मतलब 1800 रुपए की अगर बोरी यूरिया की है तो उसे 2250 रुपए की वो पहले दिन रेट लगा के देता है। सर, आप ये बताइए कि इसका रेमेडी क्या है, इसका इलाज क्या है? एक तो ये इनपुट सस्ते किए जाए, गवर्नमेंट को 2 मेट्रो के सालाना पैसे अगर किसान को दे दे तो मेट्रो इटा तो खिलार दी है। गल सुनो, मैं इतने कोई डियां ठीक करने नहीं आया, मेरे ने भी सवाल कर लो। चीमा साहब तो नॉन स्टॉप बोली जा रहे हैं, मैं पता नहीं करो आलू चीमा खा के आए। मैं तुम्हारे साथ ही बात करना चाह रहा था। और सच की जावा अच्छा, ये ना करो, मेरे सामने ये करोगे ना तो मुझे बड़ी इरिटेशन होती है। अगर मैं ना करूं तो मुझे बड़ी इरिटेशन होती है। सर तुम गुफ्तगू शुरू करो। पता नहीं क्या हो गया, मैंने वेखे तो तुम टोनी हो जाते। सारे इन्होंने तारफ तो कराओ, कौन है लंडे की गंढ जो निकले है? कौन ये अपने आप को बॉस कहता है। इसका काम था गुर्बत खत्म करना, ये कमबख्त गरीब को खत्म कर रहा है। और इस वक्त इसका फोकस पाकिस्तान का किसान है। ये है वो शख्स जो हुकूमतों को पुट्ठी मत देता है, मतलब उल्टी पट्टी पढ़ाता है वही, और साथ ही साथ मीडिया को और दानिश्वरों को किसान के हालात से गाफिल रखता है। और पीछे जराब जी कड़ी भाई, मैं तो कहता हूँ आज तुम हथे चढ़े हो, तुम्हें तल्फ कर देना चाहिए। ये तेन किन्ने दिनों तो लभ रहे साइकिल लेके। जी सर, पाकिस्तान में गुर्बत सबसे बड़ा इशू है, तो गुर्बत के खात्मे के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो सब्सिडी देना और यहाँ कास्ट ऑफ प्रोडक्शन कम करना, और दूसरा ये कि ये अपना बिहेवियर है वो ठीक करना और गवर्नमेंट का। और तीसरी जो बात इसमें है इंपॉर्टेंट, जो किसान है या देहात है, देहात आप कह लें कि उन्हें गैर इंसान समझा जाता है। एलानिया जो लोड शेडिंग है वो 4 घंटे कम से कम देहात की शहरों से ज्यादा है। यानी ये वो सरकारी गुंडागर्दी है जो एलानिया की जाती है। और इसमें एक चीज और इंपॉर्टेंट है कि देहातों में वाटर सप्लाई ना होने की वजह से 80 फुट से पानी पंप कर रहे हैं, और वो जहरीला पानी पी के, जो जिसमें सबसे ज्यादा नाइट्रेट्स हैं और पेस्टिसाइड्स हैं, वो पी के सबसे ज्यादा यरकान वहां पे है। लिहाजा गवर्नमेंट को चाहिए कि उसकी जाके कोई मदद करे, उसके कास्ट ऑफ प्रोडक्शन कम करे और उसकी प्रोड्यूस को बेहतर रेट मिले। एक आखिरी मतलब जो लास्ट बात है, 2008 में गंदम यहाँ सस्ती हुई और इन्होंने चादर और 4 दीवारी का तकद्दस पामाल करके उसके घर से गंदम निकाली, क्योंकि इंटरनेशनली महंगी थी, यहाँ
सस्ती थी, और पिछले साल जब आलू महंगा हुआ तो आपने इंडिया से मंगवा लिया, उससे नहीं लिया, और इस साल जब आलू सड़कों में रोल है मतलब 4 रुपए किलो 3 रुपए किलो नहरों में बहाया जा रहा है, और उससे खरीदार को नहीं। मतलब जब उसकी चीज महंगी होती है तो उससे जबरदस्ती ली जाती है, और जब उसकी चीज सस्ती हो जाती है उसका कोई पुरसान हाल नहीं है। लिहाजा गवर्नमेंट को अपनी किसान दुश्मनी या किसान की तारीख में पहली बार नस्ल कुशी हो रही है, उसे खत्म करना होगा, और इसे एज ए तबका, एज ए सेगमेंट, देहात से 67% लोग हैं, उन्हें बचाना होगा। वैसे चीमा साहब सदके जावा तुहाडे को भी सदमे तो इलावा और कोई गल नहीं। सदमात तुमने दे रखे हैं, तुम्हारी इन उल्टी पट्टियों ने दे रखे हैं, तुम्हारा बेड़ा घर को। सदके जावा एंकर घट ते बेवा बहुत लग रहे हो। इसका क्या मतलब? एक करन दे, तुम्हारा खाना खराब हो, तुम्हारे बेड़ा घर को, तुम्हारे घर से सब कुछ है, तुम्हारा खाना खराब हो जाए। कम बख्ता तेन वेख के चीमा साहब घबरांदे पे ने, हालांकि चीमियां नूं वेख के लोकां नूं घबरा पैंदा है। अब तो सब दौर हो गया मशीनां दा, ठीक है ना। और कॉर्पोरेट सैक्टर दे विच की हो रहा तन पता नहीं सारा? हाँ पता है, कॉर्पोरेट सेक्टर ने बर्बादी की है सारी। अल्लाह तुहाडा भला करे, किसानां नूं चाहिए शहर आ जाण। ਓਏ ਸਾਊਥ ਅਫਰੀਕਾ ਦੇ ਖੁਸਰਿਆ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਇੱਥੇ ਆ ਗਏ ਤੇ ਖਾਵਾਂਗੇ ਕਿੱਥੋਂ? देखो हर चीज आ जाएगी, तुसी फ्रोजन फूड क्यों नहीं खाते? पहली बारी मेरे को ना सुनिया होगा तुसी, गरीबां नूं की पता है फ्रोजन फूड की हुंदा है? इसको टीवी डिनर कहते हैं। टीवी पे जो इश्तहारात आते हैं कि जनाब ये खाएं वो खाएं, और सेहत की बर्बादी की एक वजह ये भी हो। सदके जावा कादी बर्बादी, हर चीज पैकिंग दे विच मिल जाती है। भिंडियां ले लो, टमाटर ले लो, गोभी ले लो, 2-2 साल पुराने फ्रोजन। मैं गेस्ट घट ते सब्जी वाला बहुता नहीं लग रहा। अच्छा गल सुनो, और तबीयत ठीक है? बिल्कुल मेरी तबीयत ठीक है, तुम ये उल्टी पट्टियां पढ़ानी बंद कर दो हुकूमतों को। हाँ है सारा कुछ मेरे ते पाई जान रहे हो। और ते और की किसान परेशान मुहिम चलाई है तू? मुहिम चलाई? गल सुनो, इन्हां दे मुंह दे मुताबिक इन्हां ड्रेसिंग करा दो। जी मैं इंडस्ट्री, इनकी जो पेस्टिसाइड इंडस्ट्रीज, उनसे ये कहता हूं कि वो फार्मर्स के लिए क्या कर रहे हैं। क्यों जनाब, आपकी पेस्टिसाइड इंडस्ट्री बड़ी मशहूर, आपने क्या कर रखा है अब तक? देखिए इसमें हम क्या कर रहे हैं, हम सबसे ज्यादा तो लोगों को एजुकेट कर रहे हैं। एजुकेशन पे हमारा जो सालाना खर्च होता है 1 बिलियन से ज्यादा है। और दूसरी बात है कि 80 लाख जो खानदान है, 80 लाख खानदान के लिए एक अदारा या एक आदमी वो कुछ नहीं कर सकता। ये हमेशा गवर्नमेंटों का काम है कि तबकात में तवाज़ुन पैदा। हाँ है चीमा साहब, एक किसाना दी एजुकेशन से 1 अरब रखे है, सदके जावा खुश रहे से कुछ। अच्छा जी, अमजद साहब कुछ कहना चाह रहे हैं। सर जुल्म देखें कि किसान का इस्तेहसाल जो हमने कर लिया, इनके पीछे लग के अब इन्होंने ये कोशिश की है कि पाकिस्तान में ज़रई तहकीक के इदारे खत्म कर दिए जाए। उसके लिए सबसे पहला इकदाम ये उठाया गया है कि NARC, इस्लामाबाद में जो ज़रई तहकीक का इदारा है, उसकी 1400 एकड़ जमीन पर इनकी राल टपक रही है। और बेहतरीन हाउसिंग सोसाइटी बनाने का इंडिया इवन प्राइम मिनिस्टर हाउस दे चुका है। बिल्कुल सर, लालच हुकूमत को यह दिया जा रहा है कि इस जमीन से आपको 140 अरब रुपया आएगा, लेकिन अगर इसी लेवल का आप इदारा आज बनाना चाहें तो हुकूमत को 400 अरब रुपया भी चाहिए होगा और 40 साल का अरसा भी दरकार होगा। सर साढ़े ना सीरियस बंदा क्यों पाउंदे जे? कोई साडा प्यो स्कॉलर सीगा या दानिशवर सी या कॉलम लिखदा रोज। बच्चों तुम्हें पढ़ाना है मैंने, मेरा ये भी मिशन है लाइफ का कि अच्छा शो, अच्छी तरबियत यंगस्टर्स की वो तो होगी, तुम्हें भी पढ़ाना है मैंने। जितनी भी हुकूमतें आती हैं वो किसान के वोटों से आती हैं, ठीक है, लेकिन मुंतखब होने के बाद ये लोग उनके किसी मसाइल पर कोई तवज्जो नहीं देते। ये सवाल किसानों से क्यों नहीं पूछते हो कि भाई तुम क्या गोबियां हो कि इन्हीं को बार बार वोट देते हो, अपने नुमाइंदे क्यों नहीं मुंतखब करते? बिल्कुल ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਹਮਾਮ ਤੇ ਅੱਧੀ ਸ਼ੇਪ ਕਰਾ ਕੇ ਦੌੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। क्यों? ਵੈਸੇ नहीं ਹੁੰਦੇ। अच्छा गल सुनो, मेरे ते कोई इल्जाम है, एक इल्जाम तो मैंने साबित कर दियो। एक्सपोर्टर को कौन ये उल्टी पट्टी पढ़ाता है? हमारा जो एक्सपोर्टर है हाय हाय किस कदर करप्शन कर रहा है और मुल्क किस कदर बदनाम हो रहा है कि ख़वातीन हज़रात बड़े शर्म से कहना पड़ता है कि आज से 2 साल पहले यहां से किन्नो एक्सपोर्ट हुआ तो पैकिंग कुछ इस अंदाज से की गई कि ऊपर वाली लेयर किन्नो है, नीचे शलजम डाल दिए। तो एक टिकट च 2 मजे और की लेना जे मन दसो। ये इस जैसे बेशर्म मुनाफाखोरी का मशवरा देते हैं जो अपने आप को कारपोरेट कल्चर का आइकॉन समझते हैं, मॉडर्न वर्ल्ड का अलमबरदार कहते हैं। जी जी भाई जी, मैं पछाण लिया, तुहानू जानना मैं एक्सप्रेस न्यूज तो बोलते पे हो ना जनाब। मेरी गल तो एक जो साडा कितना कमीशन होंदा है 5 ਤੋਂ 7% सारा होंदा है। एक मिनट ये गाल कढ़ने कोई गल है? ओ भाई जी 60% तक कर्जे किसानों को असीं दिंदे हैं। ओ बात सुनो,
یہ کس سے بات کر رہے ہو فون؟ ایک منٹ ٹھہر جاؤ, ایک معزز صافی نہ گل کر رہے ہیں. اچھا تسی اپنا بھی لطف لین رہے ہو. ہاں جی کوئی نہیں آئے بیٹھے کوئی بندہ. ہاں ہاں تو تا لکھیا میرے بارے چ, اور یہ ساتھ کون بٹھایا ہوا ہے تم نے؟ میں تو لگتا بہرے صاف تے ڈبدا پیا. اے بھی صافی ہے, فون تے صافی ہے, وہ سب تو بڑا صافی سامنے آ بیٹھا ہے. یہ آپ بھی صافی ہیں بھائی؟ میں صحافی ہوں سر. ایک پھر اینو میں ان کی کمائیں بات مکمل کرو جلدی سے. 60% تے قرض اسی دیندے ہیں. غریب کسانوں کو یہ جھوٹ بول رہا ہے, یہ قرضے نہیں دیتا, یہ ایک طرح کا مہاجن ہے, ساہوکار ہے. 25% سے لے کر 50% تک منافع لیتا ہے 3 مہینے کے لیے. ہاں کھلا رہنے دو بھائی. کچھ دیر ٹائم کڈنا, تسی گھر آؤ میرے, بیٹھیے کو تانوں ککڑ شکڑ کھوائیے. گل پتا کی ہے, اپنا ویر مینوں کھاد چاہیے. ہاں جی اپنا ہاں جی ہاں جی کھاد لین آیا. ایک منٹ, فیصلہ آباد کوئی یتیم آیا, ایک منٹ ٹھہر جاؤ. کھاد چاہیے. پتر جی ٹیلی فون تے گل کر رہے ہو نا, وہ نہیں بولی. اچھا جی آپ ذرا خاموش ہیں, آپ کسان ہیں؟ ہو رہے تمہیں ڈی سی لگتا پیا. اور اینو انی کہ کھاد چاہیے سر چ پاؤنی ہے. ہاں جی تمیز ہوئی تینوں ہے. وہ تمہارا کلائنٹ ہے, تمیز سے بات کرو. ارے کلائنٹ سلائنٹ نہیں ہے, یہ ضرورت مند لوگ نے, یہ کسان ہوں سارے کلائنٹ نہیں رہے. اور کس کے کلائنٹ؟ میری بات سنو, میں تمہیں ایک مشورہ دوں. میں نہیں اس کو کہہ رہا ہوں, تم تو بیچارے بد نصیب. سب سے پہلے اتوں میں تھی ہلکے جی پینگے بھی لگتے ہو. یہ چھپتا ہے جی ایک مدد کر دیتے رہے. کیوں نہیں دندا. اچھا یار آپ کا نام کیا ہے؟ جی میرا نام ملک ٹریڈرز. اچھا تم ملک صاحب ہو؟ ہو میں چٹھا صاحب ہوں. ملک صاحب جی اس سے اللہ بھی خوش ہوگا, یہ غریب کسان بھی کچھ خوشحال ہوں گے, آپ کو دعائیں دیں گے. ان کے بچے بھوکوں مر رہے ہیں. اللہ تھوڑی زندگی کرے. اتنے کتنے وال سب دبے ہوئے. سارے کسان لگتا فوتگی کا سنا دینا ہے. میری کھاد لینی بھی زمین. اچھا جی آپ فیصلہ آباد کے ہیں؟ فیصلہ آباد جی رجانے تو. کہاں کے؟ رجانا جی ہلکا جی بولا بھی ہے. آفتاب صاحب میرا دل تے چاہتا ہے کہ میں دی مدد کر دیا. ملک کیوں مدد کرن دیا, پاگل ہیں بے وقوف. غریباں تے انویسٹمنٹ نہیں کری دی. یہ کون ہے تمہارا؟ یہ جی ساڈے مرشد نے, ساڈے پیر نے, ساڈے والد صاحب نے. اور انہاں دی بہنوئی بھی نہیں. تسی جناب جڑی مدد کرنی نہ دی نا آپ کر دیو. میں 80 لاکھ خاندانوں کی مدد کیسے کروں؟ اکیلے ایک آدمی کی تو چلو کی جا سکتی ہے. تسی یہ مدد کر کے سمجھو 80 لاکھ دی کیتی ہے. آفتاب صاحب بیرے تسی تو سو بھی ساڈے نال کی ہو رہی ہے؟ آپ کے ساتھ بہت ستھری ہو رہی ہے, بہت اچھی ہو رہی ہے. اچھا جی آپ بار بار ووٹ انہی لوگوں کو دیتے ہیں, یہی آپ کا استحصال کرتے ہیں. یہ پارٹی, پھر اس سے پچھلی پارٹی, اس سے پچھلی پارٹی. کالا باغ ڈیم ان لوگوں نے نہیں بننے دیا. صحیح گل. آپ کو چاہیے تھا سٹینڈ لیتے اس دن. پھر انقلابی اقدامات جو کرنے چاہیے تھے اس حکومت نے نہیں کیے, پچھلی نے نہیں کیے, اس سے پچھلی. بیرے مینوں کھاد دے دے, یہ تو لیکچر مکنا ہی نہیں ہے. میں تھانوں دسدا کہ میں جد ہی یہ زمین دے وچ میں کھاد پائی ہے. اوے جُتی نہ کوئی فرق نہیں پینا, یہ پیچھے خیبر میل مار. خیبر میل کا فیصلہ آباد جاتی ہے, ڈاچی ایکسپریس ڈاچی جاتی ہے. اللہ خیر کرے. یہ گڈیاں چ بوتلاں بھی بیچتے رہے, ہر چیز کا علم ہے. ڈاچی نہیں جاتی فیصلہ آباد؟ ڈاچی بھی جاندی ہے, تیری چاچی بھی جاندی ہے. گینڈے تمہارے ساتھ صحیح ہو رہا ہے, اور ووٹ دو ان لوگوں کو, اور یہ حال کریں, یہ مڈل مین تمہارا. لو جی 1-2 پروگراموں کے بعد ان کو شفاقہ ہو گیا. اس دن تو اتنے مرن والا ہوا تھی. آج تک تیرا کانفیڈینس ہی بہت بڑھیا ہے. وہ ویسے ٹھیک کہہ رہا ہے, ٹھیک کہہ رہا ہے بھائی صاحب. آپ ووٹ دے دے کے تنگ نہیں آئے ان لوگوں سے؟ اگر دیکھو نا ووٹ اگر میں انہوں دے ہی دیتا ہے. تم لیتے ہیں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خود حضرات ہمارا سیگمنٹ ہے نصیر بھائی کا چیلنج, اور پہلے چیلنجر جی جناب. انتہا ہو گئی انتظار کی, آئینہ کچھ خبر اپنے یار کی. تیرے گھر جا کے دس نہیں ایڈی نکی ہو کے کہہو جے گانے گانی پئی ہے. جی نصیر بھائی. آواز ہے کشور کمار کی, فلم کا نام ہے شرابی. جی
ہو زلف دا کنڈل کھلے نا اکھ دا کجل ڈلے نا سر لتھے یا سولی چڑیے پیت پیار دا کھلے نا ہو زلف دا کنڈل کھلے نا. وہ تیرے کو نیسن پٹی بھی نہیں صحیح گایا جاتا. یہ کبھی پھانسی نہیں ہو سکتی. کیوں جی؟ یہ منہ تو گلاس ہی نہیں چڑھنا. یہ تو کوئی اغوا بھی نہیں کر سکتا. کیوں جی؟ یہ بوری چ پورا ہی نہیں آتا. نہیں آپ تو آ جاتا منہ نہیں آتا. منہ نہیں ایک ایکسٹرا بوری لگتی ہے. جنہیں اغوا کرنا ہوں نا وہ کہہ رہے ہوں وہ اغوا ہونا ہی نا تے بوری گھروں لے آئے. جی نصیر بھائی. آواز ہے عنایت حسین بٹی کی. فلم کا نام ہے ڈول جوانی امانے. جی آفتاب صاحب میں آپ کی اجازت سے ایک گانا ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں, میرے کچھ دوستوں کی فرمائش. جی ضرور ضرور. جب تک میرے سا وچ سانے پیار میرا ایمان روے گا. دنیا بدلے تو نہ بدلی اے تیرا احسان روے گا. پیار میرا ایمان روے گا. یہ دنیا تے دے لوکی دولت نو ایمان سمجھ دے. بھول جاندے نے پیار دے وعدے دوجے نو انجان سمجھ دے. یار نو جد مرضی ازما لئی تیرے تو قربان روے گا. پیار میرا ایمان روے گا. واہ واہ واہ. یہ آواز تمہیں ہر کناب دے پیچھے آئے گی. عامر صاحب ویسے اس گانے کی کیا شان نزول ہے؟ یہ آفتاب پھر وہی بات ہایا بوسا پہ کہیں نہ جانا خدا کے واسطے. اور تیری مہربانی یونیورسٹی کھلی نہ کریں. یار وہ سب یونیورسٹی میں میرے تعلقات ہیں. نہیں تاڑے چڑیا گھر بھی نہیں مطلب کہ کن نے فرمائش کی تھی؟ یہ فرمائش اس میں بات پتہ کیا ہے کہ یہ پھر وہی میری گرل فرینڈ ہے. اچھا تیرے جب بندے 2 منٹ بعد چپیڑا پہ جاندی ہیں. جی آگے صاحب. ارے مٹی پاؤ آغا صاحب سے تھوڑی دیر بیٹھی آغا صاحب. خدا دی قسم میرا کسی نے دل کرتا ہے کہ میں پروگرام چھڈ کے نا پچھوں دی کوئی چیز مار کے دوڑ جاؤں. کدھر سے دوڑو گے کدھر سے؟ سونے تو مصیبت ہے دوڑ تے سکتا نہیں. سونے دوڑ نہیں سکتے بھی انج جویں جمالی آندا نال 13 تے بندے ہوندے تہاڈے. جی نصیر بھائی. یہ گانا نہید اختر نے بھی گایا, غلام عباس نے بھی گایا. فلم کا نام تھا دو دوست. دو کمیٹی کڈو نا ایہو جی خالی پرچی نکلتی. جی تیرا کسی پہ آئے دل. میں ذرا باہر چھڑ کے آؤں. یہ باہر بھی گانا گا رہے تھے وہ اندر چھڑ گئے. تیرا کسی پہ آئے دل تیرا بھی کوئی. گانا تیرا ذلیل ہونے والا ہی ہے. یہ بندہ جدو گاندے نا مسیتے فوت کی دوران شروع ہو جاتا ہے. مولوی صاحب جس نے مائک دے ہاتھ مار دینا اور اگو کہتے حضرات ایک ضروری اعلان سنیے, اسی کہنے لو جی نے ڈال کے تو گاؤن لگا جی. تیرا کسی پہ آئے دل تیرا کوئی دکھائے دل. دیکھ لو غور کر لو منہ وال. تیرا کسی پہ آئے دل تیرا کوئی دکھائے دل تو بھی کلیجہ خام کے. جی نصیر بھائی. یہ گانا میڈم نور جان نے بھی گایا, رنگیلا صاحب نے بھی گایا. فلم کا نام ہے میری زندگی ہے نغمہ, موسیقات کے نثار بزمی. چلو پانی پی لو. ہے یہو جی چڑی بہت پانی پی کے نا پیچھے ڈگ پہ. جی شاہ. جب کوئی پیار سے بلائے گا, جب کوئی پیار سے بلائے گا, تم کو ایک شخص یاد آئے گا. اشارہ کی کڑی رکشے چ بہ کے گائے نا تے رکشے والا کہنا ہوندا باجی تسی رکشا چلاؤ میں گانا. اشار شتر مرغ بننے سے پہلے آپ کیا کرتی تھی؟ یار بہیو کرو, یہ کیا بات ہے؟ اچھا ہاسے تو بات تمہیں یاد ہوتا بہیو. پہلے ڈانٹی دا ہوندا ہے کہ جاندا بہیو کر. خواتین حضرات جو گانا ہم آج پیش کرنے جا رہے ہیں وہ ہم نے لیا ہے فلم ہیر رانجھا سے. خواجہ خورشید انور کی نہایت شاندار کمپوزیشن, اتنے ہی شاندار بول لکھے احمد راہی نے, اور سونے پر سہاگا میڈم نور جہاں کی مدھر آواز پیش کرنے جا رہی ہیں ٹریبیوٹ کے طور پہ مغیرہ. جی
पूछ ले, सारियां तो पूछ ले, मैं सो नहीं सकनिया। चन माहिया तेरी राह पे तकनिया। वेलकम बैक। खुद हजरात, हमारा सेगमेंट है फरंगे आसफिया। हेलो हेलो जी सर, बताएं फरंगे आसफिया क्या कहती है जी? फरंगे आसफिया में आज हम डिस्कस करेंगे वो अल्फाज जो बेचारे कातिब ने तो ठीक लिखे, प्रिंट भी ठीक हुए, अच्छा, लेकिन कारी को पढ़ने में गलती हुई। चुनाचे पहला लफ्ज है मजदूर। मजदूर। ये लफ्ज है मुजदवर। मुजदवर। मुज्द कहते हैं उजरत को, फारसी लफ्ज है उजरत। वेजेस नहीं होती, वेजेस, उनको मुज्द कहते हैं। वर जानवर, नामवर, मुज्दवर यानी उजरत वाला, जो उजरत लेता हो। ये अब देखो लिखा मुज्द था, मुज्दवर, लेकिन पता नहीं क्या सोचकर ये पढ़ने वाले ने सोचा ये मजदूर है जी, मजदूर। ये पढ़ने वाला टीरा है। क्या है? टीरा जनाब, टीरा आया करके नहीं ਹੁੰਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਇੱਥੇ ਹਾਕੀ ਦਾ ਪਲੇਅਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਹਾਕੀ ਦੇ ਪਲੇਅਰ ਅੰਨੀ ਦੇ ਟੀਰੇ की सी हो? मुजदवर। मुजदवर, मुजदवर। इसी तरह एक लफ्ज है अंगूर। सर एदा बेड़ा कर रखना। ये लफ्ज नहीं सर, फ्रूट है। अंगूर होता है अंगवर। अंगवर।
سر کدی شکار کے دوران سٹ سٹ لگے ہوئے یہ واقعی میں خود بہت حیران ہوا تھا کہ انگور اور انگور میں بڑا فرق ہے، لیکن اصل لفظ آپ یقین کیجئے یہ ہماری تحقیق ہے، آپ خود کر لیں. اول تو تم نے کیا تحقیق کرنی، اسٹوڈنٹس میں سے لوگ کریں گے. وہ سارے بندہ فروٹ والے جا کے بھائی انگور ہے جن تھی غریب آدمی ہے نا. ہاں جی تھی فروٹ والی دکان سے جا کے کچھ نہ کیا کرو، صرف کیا کرو انہیں تین انگور بھی دے دینے نے، گلے سیب بھی دے دینے، اور ریڑھی والا تو ہوں رشتہ بھی دے دینا. یہ دو لفظوں کا مرکب ہے جی، انگبین اور بر. انگبین بر، انگبین شہد کو کہتے ہیں. شہد تو کی کہتے ہیں انگبین. اچھا تہاڈا کدی دل نہیں کیتا بھی میں اینی مینوں عقل ہے ہن ختم کراں اپنے آپ نو؟ اب آپ نے انجبین نہیں کہنا. انجبین کیا ہوتا ہے؟ جیسے سکنجبین نہیں ہوتا. اے لاہور پھنس گئے ہیں. اب سکنجبین کیوں کہتے ہیں؟ سکنجبین بھی دو الفاظ کا مرکب ہے، سرکہ و انگبین. یعنی میٹھا، شہد بھی اس میں ہے، سرکہ بھی ہے، لیموں کا پانی. سر تسی اسٹیشن تے سودا کیوں نہیں لاؤ؟ تو کو جیڑی شہر رکھ دی ہو وک جانی ہے. آڑو رکھے ہو بھیج دینا. آڑو تو بہت اچھا پھل ہے. آپ کو ذاتی طور پہ پسند ہے؟ نہیں، کھٹا ہے اس لیے میں نہیں پسند کرتا، لیکن اس کے فائدے بڑے. سر کھٹا نہیں کٹا بھی ہے یار پلیز، ایک نفیس آدمی ہے. نہیں میں کھٹا بھی ہاں، ٹیٹ بھی ہاں. نہیں، آپ ایک اچھے انسان ہیں. نہیں ہے یار خدا دا نا تسی نہ کیوں دیا کرو. اس میں کیا کیوں ہے بھائی؟ تہاڈی بیٹھ کے بھی طبیعت ہوئی ہے، کھڑے ہو کے بھی ہوئی ہے. ہن میں کوئی شو لمے پا کے کرانا شاید فاقہ ہو جائے. اچھا جی، اسی طرح ایک لفظ ہے کسوٹی. جی واہ واہ. کسوٹی زندگی کی کسوٹی کس قدر مستعمل ہے ہمارے ہاں جی، لیکن ہے غلط العام، اور یہ میں پہلے کروا چکا ہوں زبان و بیان میں. یہ ہے کسوٹی. یعنی کہ وہ جو ڈرامہ ہے وہ غلط ہے، پھر نہ ہن چینج ہو جائے گا. کسوٹی زندگی کی. کس کا مطلب ہے رگڑنا. اچھا جی. اور وٹی وہ جس کے اوپر سونا آپ رگڑ کے بتاتے ہیں کہ اصلی ہے کہ نکلی. میرے کو بھی کس وٹی ہے. اچھا رگڑنا بھی خسرا ہے کہ بندہ ہے. اچھا جی، لفظ ہے ہڑتال. یہ ہڑتال نہیں ہے، دراصل ہٹ تال ہے. ہٹ یعنی ہٹی، ہٹی کو تالا. لوگ ٹائروں نو اگا لاؤندے ہیں کی ہے تانوں کی ہویا؟ میری شوگر لوگ. اچھا سانو کسے کسے لگدا کہ اسی پیکے ہیں، دوسری دنیا تو آئے ہیں، تو سانو سمجھا رہے سارا. تو پیکے نہیں، تو ٹول ہے. وہ پیکے تے سیارے چ آیا سی نا، یہ پیپے چ آیا. تو شرٹ وے لگدا ادیاں باواں والا کھوتا ہوندا ہے. اینڈ تے جڑی جا کے پھوک نکلتی نا. اچھا جی، ہٹی کو جو تالا لگتا ہے ہٹ تال، وہ ہٹ تال ہے. اس کو اے جو ہے نا، پتہ نہیں کیا سوچ کر اس نے وہ بندہ ملا سکتا ہے. نہیں، لیکن اس میں بھی دیکھیں ہٹ تال کی بجائے ہڑتال. ہڑتال. اور اس کے پیچھے میں سمجھتا ہوں یہ دراوڑی سیویلائزیشن ہے. یہ پرانا بہت پہلے سے یہ ہٹ تال کو ہڑتال کر دیا گیا. کیا بات ہے، جہاں دراوڑیوں کا ذکر ہے. سبحان اللہ، کیا بات ہے. ہڑتال کی بات ہو رہی ہے، حضور آپ بھی اس میں حصہ لیں. وہ صحیح بتا رہے ہیں بھائی. یہ ہو بندے بیٹھے بیٹھے نا اپنا کان بھی لا لیں. کوئی بندہ انہوں نے گل نہیں کرے گا. میرے محسن نے، میرے بھائی نے، ہاں، اور میرے بہنوئی نے. وہ خوش ہوا جی. اچھا مینو اعتراض نہیں ہو اگوں کہی جاندے. انہوں یہ پتا نا جی برا بحری جہاز ہے. بہن تے آپ دوست ہی ہوئے گی. اور بھائی 2 منٹ ٹھہر جا. کی ہے ریڑا ننگے پیر تو. کل آج کا شعر عطا کیجیے. آج ہے ظفر اقبال صاحب کا شعر. واہ. ظفر صاحب کہتے ہیں، شب حیات میں اس مہرباں کا مہمان تھا. شب حیات میں اس مہرباں کا مہمان تھا جو شہر چھوڑ گیا شہر میں بلا کے مجھے. کیا بات ہے.
वेलकम बैक जी शाह। खबर है कि ब्राजील में सुरंग खोदकर जेल से फरार होने वाले 2 कैदी पकड़ लिए गए जो भारी भरकम होने की वजह से सुरंग में फंस गए थे। उन्होंने पहले अंदाजा नहीं हो शायद नंग जाएंगे। माइकल था इसका नाम, माइकल, बड़ा गैंगस्टर था और धूष। सर कितना का मोटा था? काफी मोटा था, लेकिन इतना नहीं। लेकिन सुरंग तो बहुत तंग होती है ना, वो कंक्रीट का पाइप था असल में जो आगे सुरंग बना हुआ था। तो पाइप में वो घुस ही नहीं सका, उसकी वजह से उसका साथी भी रह गया जो उसके पीछे पीछे था। सर वैसे हमारे यहाँ भी बड़ी दफा जेल तोड़ी गई। जेल तो हर रोज टूटती है, ये सुरंग की बात है। सुरंग आज से 4 साल पहले कंधार में बनाई गई थी। तकरीबन 1000 फुट की सुरंग थी और कैदियों को सुरंग के जरिए बड़े आराम से निकलवा दिया गया। अभी कल की बात है, गजनी में जेल टूटी है। पहली भी अफगानिस्तान में टूटी थी, ये भी अफगानिस्तान में। ये अफगानियां बड़े मेहनती ने जी, ये 50 रुपए देके जितना मर्जी टोया कटा लो। ये इतना आसान नहीं है जितना नजर आता है कि जैसे कोई खुदाई करवा ली, तोड़ फोड़ करवा ली। ये कई कई साल काम होता है। फिल्में हैं, मैंने कई दफा मेंशन कर रखी हैं, द ग्रेट एस्केप। उसमें किस तरह से मिट्टी बाहर किस तरह फेंकने जाते हैं वो, और फिर शॉशैंक रिडेम्पशन। ये एक बड़ी कमाल की, एक छोटी सी एक गैंती नुमा हथौड़ी होती है, उसके साथ वो खुदाई शुरू करता है। सर ताड़ी भी सारी जिंदगी यकीन करो जेल च नंगी। ये मैं फिल्मों का जिक्र कर रहा हूँ। फिल्मों में तुम डाकुओं वाली ही देखी। एस्केप फ्रॉम एल्काट्राज कितनी दफा बता चुका है। नडाल साहब ने भी एक बार सुरंग कटी सी जी। हाँ, ये जेलर के कमरे जो निकला है जी। और शर्मिंदा नहीं रहा, कहते सर मैं सलूट मार रहा है। सर जिस एल्काट्राज की आप बात कर रहे हैं जेल में, वहां से 2 भाई फरार हुए थे और वो हिस्ट्री में सिर्फ 2 ही भाई हैं जिन्होंने चमचों के जरिए वो सुरंग चम्मच के साथ वो किए, लेकिन वो मिले नहीं थे। जी जी, बड़े बड़े साल लग जाते हैं सुरंग करते हैं। मेरे नाने ने भी एक बार इंजी किया सी। नाना चूहा सी। सर ये जो अभी आप जिक्र कर रहे थे नांगा पर्वत, ये क्या है? नांगा पर्वत बहुत बड़ी चोटी है, दुनिया की अजीम तरीन चोटियों में से एक है, और इसको किलर माउंटेन कहते हैं। ये जो एक्सपीडिशंस होती हैं ना, जो पहाड़ सर करने जाती हैं, ज्यादातर हादसे यहाँ नांगा पर्वत होते हैं। तो सर आज तक इसको किसी ने सर नहीं किया? लातादाद मरतबा सर हो चुकी है भाई। K2 जो दुनिया का सबसे मुश्किल पहाड़ है, जो है शहनशाहों की तरह खड़ा है, मतलब उसका एक अपना पोस्चर है। नांगा पर्वत को बैकरी है। नांगा पर्वत भी ठीक है, लेकिन जो माउंट एवरेस्ट से लोग मुतासर है ना, माउंट एवरेस्ट तो एक टीला है जी जी, और उसे सर करना इंतहाई आसान है। अगर आप कंपेयर करें K2 कराकरम 2 नहायत खौफनाक पहाड़, उसका तो कॉन्कॉर्डिया जो वो जगह जहां से उसका शॉट आपको नजर आता है ना, उससे आगे बेस कैंप है। 3 दिन की मुसाफत है ये, और अगर आप पैदल जाए, क्योंकि पैदल ही जाना होता है, वहां पर गाड़ियां नहीं चलती। एडा पंगा लैंड दी लूट। सर वो जो इस तरह करके बर्फ के ऊपर भागते हैं, स्कीइंग करते हैं। स्कीइंग? हाँ जी। और मैं एक बार गया, मैं कहा पता नहीं मंगण वाला कोई। सर आपने कभी वो की है बर्फ वाली? जी जी जी। सर कोई चीज छड़ी भी है तुसी? वो कोई इतनी महारत से नहीं की, बस की है। लेकिन फिर भी तुसी हर शौक पूरा किया है। शौक नहीं था मुझे, ना था ना है, बस सर करना है, बस सिर्फ तजुर्बा करने का शौक। ये जबरदस्ती मजा चुकने का भी कोई शौक नहीं, तजर्बा ही थी। सर इसको स्केटिंग कहते हैं? इसको स्कीइंग कहते, स्केटिंग और है। सारे कोई तो गेम होंगे ना, बर्फ जगह कुत्ते बने ने बंदा उत्ते जा रहे हैं। ये गेम नहीं होती, सवारी होती है। सलीम ने भी एक बार ये पंगा लिया सी सर, कुत्तिया ने इनू अगे बने। मैंने मुलाकात की थी वहां पर, एक कर्नल साहब हैं, बड़े माहिर, उन्होंने बहुत से लोगों को, हजारों बल्कि शायद इससे भी ज्यादा लोगों को ट्रेन किया है। वो अपने 1.5 साल के बच्चे को हाथ में लेकर पहाड़ के ऊपर से स्कीइंग करते आते हैं, और फुल स्पीड। बच्चा भावे बादवा देना हो, बच्चा तो सहम गया जितने ना मैंने सुन देना जी, ऐसे ठेडा भी लग रोबो प्रैक्टिस लो। सर ये आइटम की ने, ये ब्राजील का चोर बना। तो शुक्र ਤੁਹਾਨੂੰ याद आ गया, मैं तो क्या भी जरा आपस एक दूसरे गाला कट के निकल जाने। अच्छा जी, जाहिर है माइकल साहब आप ही होंगे जी। मैं माइकल जनाब ली। ये माइकल जनाब जो आज मैं गिरफ्तार होया पे ना, इन्हें कराया है। वो कैसे? जनाब सुरंग कड्डी है, ये सहज निकल नहीं है। जनाब मैं निकल जाना सी, मैं अपने हिसाब की बनाई है ना। ओए कद्दू जगह ने मैनू गिला। तो फिर पकड़ा किसने? इन्हें लिया बंदे कहना यो फस गया जो। नहीं जनाब आए पीछे सी,
ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਬੜੀ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸਦੇ ਹੋ ਇਹ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਦਾ ਦਾਰੁਲ ਖਿਲਾਫਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਚਨਿਓਟ ਚਵਲ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਕਿਹੜੀ ਬੋਲਣ ਡਿਆ ਯਕੀਨ ਜਾਣੋ ਮੈਂ ਤੇ ਦਰਖਤ ਮਾਰਨੀ ਤੇ ਮੈਂ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਹੈਲੋ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ 'ਚ ਕਿਹੜਾ ਦਰਖਤ ਕਹਿੰਦਾ ਸਰ ਸੁਰੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈਗਾ ਸੀ ਹੋਟਲ ਉੱਥੇ ਪੱਕਦੀ ਸੀ ਨਿਆਰੀ ਇਹ ਪਿਛਲੇ 4 ਸਾਲ ਤੋਂ ਪਾਗਲ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਹ ਸੁਰੰਗ ਕੱਢ ਕੇ ਪਤੀਲੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਔਰ ਇਹ ਪਹੁੰਚਿਆ ਅੱਛਾ ਇਹਦਾ ਪਤੀਲੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪੈ ਗਿਆ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਪਤੀਲਾ ਫਸ ਗਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਵਿਹਲੇ ਸਿਰ ਵਾਲਿਆ ਅੰਤਰ ਜਾਣਿਆ ਅੱਛਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਅਫਸਰ ਹੋ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕੈਦੀ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾਏ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਨਾ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਆਖਰੀ ख्वाहिश ਪੁੱਛਦਾ ਜੀ रिश्तेदार भी आपस में? हाँ जी मेरी बहन है दिगारे बड़ी अच्छी औरत है जाहिर है बदनसीब जो तुम्हारे साथ गुजारा कर रही है अच्छी हो नहीं जी ना बदनसीब तो भी जी ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੀ है कर दियो इस गल ਨੂੰ ਸਰ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਜੀ किधर? ਜੇਲ੍ਹ ਤੋਂ ਹੋਰ ਹਮਾਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਭਾਈ ਜੀ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ 'ਚ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦੱਸੇ ਦੇ ਚੋਰੀਆਂ ਚਕਾਰੀਆਂ ਕਰਨੇ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀ वो कोई और काम क्यों नहीं कर लेते? ਕਿਹੜਾ ਕਰੀਏ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਨਵਾਇਆ ਕਰੋ सर ये ब्राजील की सबसे बड़ी जेल है उसकी वजह शोहरत है खवातीन बहुत ज्यादा है उस जेल में ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਅਚਾਨਕ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ 7 नंबर बैरक में मैं 3 साल रहा हूं ਮੇਰੀ ਬਹਿਨ ਪਹਿਲੇ 100 ਪੋਲੋ ਹੁੰਦੀ ਸੀ तो वहां क्या करती थी? ਉਹ ਕੈਦੀ ਸੀ ਵਿਚਾਰੀ ਹੋਰ ਸੁਪਰਡੈਂਟ ਸੀ ਉੱਥੇ ਇਹਦੀ ਪੂਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਸੀ ਸਰ अच्छा ਬਲਕਿ ਇਹ ਵੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਹੀ ਹੋਇਆ ਸੀ सर 100 पोलो की कोई होर ही गल सुना दियो उसमें खवातीन की रेसलिंग होती है वाह और बड़ी ब्रूटल रेसलिंग होती है और मार मार के मुंह फाड़ देते हैं एक दूसरे ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਰੈਸਲਿੰਗ ਤੋਂ ਦੌਰਾਨ ਹੋਏ ਸਨ ਅੰਮੀ ਜੀ ਰੈਸਲਿੰਗ ਜਿੱਤ ਗਏ ਸਨ ਕਿਉਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜੁਰਮਾਨਾ ਹੋਇਆ आज के शो का वक्त खत्म हुआ आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल इजाजत दीजिए अल्लाह हाफ़िज़।